नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अच्छा जी, आज का हमारा टॉपिक है नक्शे ख़याल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाहु वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिर रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। कुरान मजीद में अल्लाह ताला की ये सुन्नत बड़ी अहमियत के साथ बयान हुई है कि जो शख्स हिदायत का प्यासा होता है अल्लाह ताला उसे हिदायत की राह पे लगाता है। ये तो हम सबको पता है। अल्लाह ताला इस बारे में बहुत ज़्यादा समझें कि ऐसे है कि अल्लाह ताला बग़ैर मांगे किसी को हिदायत नहीं देता। अल्लाह ताला सब कुछ अता करता है दुनिया में, बिन मांगे सब कुछ अता करता है। खाना पीना रहना सहना, दुनिया की हर नेमत अल्लाह ताला हर बंदे को, किसी को भूखा नहीं सुलाता। अल्लाह परिंदों को भी दे रहा होता है। पर हिदायत एक ऐसी चीज़ है कि जो अल्लाह ताला बिन मांगे किसी को नहीं देता, किसी को भी नहीं देता। और अल्लाह ताला इंसान के दिल का हाल जानता है, किसको इसकी प्यास है और किसको नहीं है। तो हिदायत हमेशा मांगने से आती है। हमें अपने लिए हिदायत ज़रूर मांगनी चाहिए और गिड़गिड़ा के मांगनी चाहिए। जिस तरीके से हम मांगेंगे उतनी ही हमें हिदायत मिलेगी। और जिसके अंदर हिदायत की प्यास नहीं होती उसे हरगिज़ हिदायत नहीं मिलती। ये तो हम सबको पता है। जब हिदायत की प्यास ही नहीं होगी तो अल्लाह ताला ने क्यों देनी है हिदायत? कि जब कोई मांगता ही नहीं है हिदायत, उसे ज़रूरत ही नहीं है, तो वो जैसे मर्ज़ी ज़िंदगी गुजारे। अल्लाह ताला को तो इसकी परवाह नहीं है, कोई जैसे भी ज़िंदगी गुजारे। वो ऐसा कभी नहीं करता कि मछली मांगने वाले को सांप दे दे और सांप मांगने वाले को मछली दे दे। ऐसा तो नहीं होता कि हम दुआ क्या मांगे और हमें मिले क्या। जो हम दुआ मांगते हैं मिलता तो वही है ना हमें। हाँ, कभी देर सवेर हो जाती है, वो अल्लाह ताला को पता होता है कि इस बंदे के लिए कौन सा टाइम मुकर्रर है, जो कि हम बेसब्रे हो जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम बेसब्रे हो जाएं। जो वक्त मुकर्रर है, जो हमारे लिए बेहतरी का वक्त है, वो अल्लाह ताला उस टाइम पे हमें अता कर देते हैं। तो जब कोई शख्स चाहता है कि इससे हिदायत मिले तो अल्लाह के साथ इसका मामला फरमाता है, इसके साथ इस तरह मामला फरमाता है जिस तरह का मामला वालिद अपने बच्चे और शफीक उस्ताद अपने मेहनती शागिर्द के साथ करता है। सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है कि अल्लाह ताला फिर उसके साथ मामला कैसा करता है। जैसे एक वालिद अपने बच्चे के साथ और एक मेहनती शागिर्द के साथ जो उसका शफीक उस्ताद सलूक करता है, फिर वैसा सलूक उसके साथ होता है। तो इनमें तो फ़र्क है। सब बच्चे बराबर तो माँ बाप के लिए होते हैं, पर एक जो ख़ास फर्माबरदार बच्चा होता है तो वालिदैन का उसके साथ थोड़ा सा बिहेवियर चेंज होता है। उनके दिल में उसके लिए ज़्यादा इज़्ज़त मोहब्बत आ जाती है, क्योंकि वो उनका खिदमत गुजार बच्चा होता है। इसी तरह जो स्ट्रगल करने वाले स्टूडेंट्स होते हैं, उनके साथ भी टीचर्स के दिल में ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ अलग आ जाता है, क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा वो फर्माबरदार और मेहनती स्टूडेंट्स होते हैं। तो अल्लाह ताला उसे अपनी राह पर लगाता है और राह पर लगाकर छोड़ नहीं देता। अल्लाह नहीं छोड़ता ऐसे हमें, बल्कि उसे बराबर अपनी तरफ खींचता और आगे बढ़ाता रहता है। सुभान अल्लाह, उसे अल्लाह ताला अपनी तरफ खींचता भी रहता है और आगे से आगे बढ़ाता जाता है उसको नेकियों के काम में। इसके बरक्स जिसके अंदर हिदायत की तलब नहीं होती, अल्लाह ताला इससे बेपरवाह हो जाता है, उसे छोड़ देता है कि जिस राह पे चाहे चले और जिस गड्ढ में जाए गिरे। जिस खड्ड में भी जाके वो गिरेगा, अल्लाह को परवाह नहीं है वो किस भी खड्ड में जाके गिरे। अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कुरान मजीद में इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल हुआ है। इससे रोशनी सिर्फ वही पाता है जिसके अंदर हिदायत की प्यास होती है। लेकिन जो शख्स अपनी हिदायत के लिए कुरान के पास नहीं जाता, बल्कि महज इल्मी सैर के तौर पर और मालूमात के इजाफे के तौर पर कि गर्ज से जाता है, तो ऐसे आदमी को कुरान से रहनुमाई नहीं मिलती। जब हम सिर्फ रहनुमाई नहीं लेनी होती हमने कुरान से, हमारी नीयत ही नहीं होती रहनुमाई लेने की, तो हमें रहनुमाई कभी भी नहीं मिलेगी। सिर्फ इल्म में इजाफ़ा ज़रूर होगा। अब कई लोग देख लें, सालों साल से सदियां गुज़र गई, बहुत से लोग हाफिज़ भी बनते हैं, बहुत से लोग कुरान भी पढ़ते हैं, तर्जुमा तफसीर भी पढ़ते हैं। हिदायत सबके नसीब में नहीं है।
پڑھ کے ایسے ہی گزر جاتے ہیں، ان کے صرف گلے میں اٹکا رہتا ہے، اندر نہیں جاتا اس کے۔ تو ہم نے ایسا انسان بالکل نہیں بننا، ہم نے رہنمائی کے لیے قرآن کو پڑھنا ہے، کیونکہ رہنمائی کے لیے پڑھیں گے تو رہنمائی ملے گی، ادروائز ہمیں رہنمائی نہیں ملنے والی۔ یہی خاصیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ اگر کوئی ہدایت کی نیت سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پڑھتا ہے تو اسے روشنی ملتی ہے، لیکن اگر کوئی حدیث کا مطالعہ علمی سیر اور معلومات میں اضافے کی غرض سے کرتا ہے تو اسے یہاں بھی روشنی نہیں ملے گی، بالکل نہیں ملے گی۔ ہدایت اور ضلالت کے بارے میں اللہ کی سنت یہی ہے، اور اللہ کی سنت نہیں بدلتی، بے شک نہیں بدلتی۔ تو اسی طرح سنت اس کا حدیث کے معاملے میں بھی ہے کہ ہم اس کو صرف اپنے نالج میں اضافہ کرنے کے لیے پڑھیں گے تو ہمیں رہنمائی نہیں ملے گی، اور اگر ہم اس سے رہنمائی چاہیں گے تو ہمیں رہنمائی ملے گی، ورنہ اللہ تعالیٰ ہمیں رہنمائی ہماری نہیں کریں گے۔ تو اصلاح و تربیت کے محتاج یوں تو ہم سارے ہی مسلمان ہیں بے شک، لیکن اس کے سب سے زیادہ محتاج وہ لوگ ہیں جو دین کا کام کرنے اٹھے، جنہوں نے یہ طے کیا کہ بگاڑ کے اس کے زمانے میں، بگڑے ہوئے ماحول میں حق کی شہادت کا کام کریں گے۔ یہ حق کی شہادت اور دین کی اقامت کا کام بڑی تیاری چاہتا ہے۔ ہم نے پہلے خود جو ہے وہ علم حاصل کرنا ہے، پھر ہم نے آگے پھیلانا ہے، اور نیکی کا حکم جو ہم نیکی کے اوپر پہلے خود عمل کریں گے، پھر ہم نیکی کا حکم دیں گے، برائیوں سے خود بھی رکیں گے، پھر ہم برائیوں سے بھی روکیں گے۔ تو نیکی کا حکم دینا ہے، برائیوں سے روکنا ہے، یہ ہمارے نبیوں کی سنت ہے۔ نبی رسول جا چکے ہیں، ان کا ایجنڈا ہے، اس کو لے کر ہم نے یہ دعوت لے کر اٹھنا ہے، اور ہم نے بیٹھے نہیں رہنا۔ گھر میں بیٹھ کر صرف نماز روزہ کرنے سے دین نہیں پھیلتا، دین پھیلانے سے پھیلتا ہے۔ جب میں نے یہ بات سنی مجھے اس قدر تکلیف ہوئی کہ اس کے بعد سے یہ میں نے سوچا کہ میرے پاس جتنا بھی علم ہے میں نے ضرور پھیلانا ہے، کیونکہ اس کا مجھ سے سوال ہوگا۔ جو چیز میں نے پڑھ لی ہے وہ مجھ پہ فرض ہو گیا کہ میں آگے پھیلاؤں اس کو۔ تو ایک دفعہ ان کا واقعہ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار تھا، اور اتنی دیر میں رات کے ٹائم قافلہ آ گیا، تو حضرت فاطمہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول کہ آپ ابھی نہ جائیں، آپ صبح کے ٹائم چلے جائیے گا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صبح تک مجھے نہیں پتا میں نہ رہوں یا یہ قافلہ نہ رہے۔ یہ بات میرے دل میں ایسی گڑ گئی کہ واقعی ہماری زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ہم آج ہیں اور کل نہیں ہیں۔ تو ہم سے جو کچھ ہو پائے نیکی، ہم اس کو موقع کو غنیمت سمجھیں اور اللہ کے کام کے اندر لگ جائیں، اور جب ہم اللہ کے کام کے ساتھ لگ جائیں گے تو یہ دنیا ہمارے پیچھے آئے گی، نہ کہ ہم دنیا کرتے رہیں اور نیکی کے کاموں کو سائڈ پہ رکھ دیں اور صرف دنیاوی کام کرتے رہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے وہاں تک اللہ کا دین پھیلانا ہے، اس کا مفہوم ہے کہ جہاں تک سورج کی کرنے جاتی ہیں۔ کیا ہم یہ کام کر رہے ہیں؟ ہم اپنی ہی کمیونٹی میں یہ کام نہیں کر رہے، ہم اپنے گھر پہ یہ کام نہیں کر رہے، ہم اپنے اوپر یہ کام نہیں کر رہے۔ تو ہم نے اللہ کے دین کو حاصل کرنا ہے اور آگے پھیلانا ہے، یہ ہم پہ فرض ہے۔ ہم نے نبیوں کا کام، ان کی دعوت کو آگے لے کر جانا ہے، یہ ہم سے ہی پوچھ ہے اور ہمارا ہی فرض ہے یہ۔ اب انہوں نے نہیں آنا، یہ ہم نے کرنا جو کچھ بھی کرنا ہے۔ تو اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔